अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुर्दो सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। नाज़रीन किराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली का, अल्लाह के एक नेक और बरगुज़ीदा बंदे की ऐसी करामात का वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। जी हाँ नाज़रीन, एक दरगाह, एक कब्र मुबारक जहाँ पर रोज़ शेर हाजिरी देने आते हैं। जी हाँ नाज़रीन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी दरगाह का, एक ऐसी मज़ार की करामत का वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। एक दरगाह जहाँ पर रोज़ आते हैं शेर हाजिरी देने। तो मेरी आपसे मतवाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व ताला के ख़ास और नेक और बरगुज़ीदा बंदों की बात ही कुछ निराली होती है। अल्लाह के जो वली होते हैं, जो अल्लाह वाले होते हैं, उनकी शान बड़ी आला होती है। और जनाब हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह इन्हीं औलिया अल्लाह में से हैं जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने अपना महबूब बंदा बनाया, जिनके मुतालिक अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद में खुद इरशाद फरमाया है, बेशक अल्लाह के औलिया को, अल्लाह के वली को ना कोई खौफ होगा, ना कोई डर, और ना ही वो गमज़दा होंगे। सूरह यूनुस आयत नंबर 62। इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व ताला ने अपने औलियाओं के बारे में दो इनामात का जिक्र फरमाया है। उनमें से पहला इनाम है बेखौफी और दूसरा इनाम बेगमी है। नाज़रीन कराम, हज़रत ख्वाजा फ़रीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह अपने मुर्शिद से बैत लेने के बाद सैरो सियाहत के लिए दूर दराज के इलाकों में चले गए। हुजूर बाबा फ़रीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह सेविस्तान के एक दरवेश हज़रत सैफुद्दीन का कुछ यूँ किस्सा बयान करते हैं। आप हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि सेविस्तान में क़याम के दौरान मुझे पता चला कि शहर से बाहर एक गार में एक दरवेश मुकीम है जो हर वक्त याद खुदाबंदी में मशगूल रहते हैं। मैं चंद दरवेशों के हमराह उन बुज़ुर्ग की खिदमत में हाजिर हो गया और वो दरवेश उस वक़्त कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत फरमा रहे थे। और फिर जब वो कुरान मजीद की तिलावत से फ़ारिग हुए तो वो ज़िक्र खुदाबंदी में मसरूफ़ हो गए, और कुछ देर ज़िक्र खुदाबंदी में मसरूफ़ रहने के बाद वो हमारी तरफ मुतवज्जा हुए और हमसे मुखातिब हुए और फरमाने लगे, मैंने 20 बरस तक सैरो सियाहत की और फिर मैं एक दरवेश की खिदमत अक़दस में पहुंच गया जो एक पहाड़ी जंगल में मुकीम थे, और वहाँ पर किसी परिंदे का भी गुज़र नहीं था। मैंने ख्याल किया कि ये उस जगह कैसे रहते होंगे जहाँ पर खाने को कुछ भी दस्तयाब नहीं है। अभी ये ख्याल मेरे दिल में ही था कि तभी इन दरवेश ने कहा, तुम हैरान हो कि मुझे यहाँ पर रिस्क कैसे मिलता है, या मुझे यहाँ पर रिस्क कौन देता है, जबकि तुम अल्लाह तबारक व ताला को राज़िक मानते हो, रिस्क देने वाला मानते हो। और फिर उन दरवेश ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो रिस्क मुकर्रर किया है वो हमें मिलकर ही रहेगा और ज़रूर मिलेगा। और फिर उन दरवेश ने मुझे बैठने को कहा और फिर फरमाने लगे कि ऐ बंदाए खुदा, तुम अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत का नज़ारा देखो। फिर उन्होंने फरमाया कि ये जो पत्थर तुम्हारे सामने पड़ा है इसे तोड़ो। मैंने उनके कहने पर वो पत्थर उठाया, और जब मैंने वो पत्थर ज़मीन पर मार कर तोड़ा तो उसमें से एक कीड़ा निकला जिसके मुंह में सब्ज रंग का एक पत्ता मौजूद था। फिर उन दरवेश ने मुझसे फरमाया कि देखो ऐ बंदाए खुदा, अल्लाह तबारक व ताला ने एक कीड़े को पत्थर के अंदर तक रिस्क अता फरमा दिया, तो क्या मेरा रब, मेरा खालिक मुझे रिस्क मेरा नहीं देगा? आगे वो दरवेश बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह से फरमाते हैं कि मैं रात उन्हीं के यहाँ क़याम करने का सोच बैठा और उन्हीं के वहाँ रुक गया, और जब इफ्तार का वक्त करीब हुआ तो उनके यहाँ एक शख्स आया जिसने 2 रोटियां और थोड़ा सा हलवा उन दरवेश के सामने रख दिया। और फिर जब वो दरवेश तिलावत कुरान मजीद से फ़ारिग हुए तो उन्होंने फरमाया, उसके बाद वो मुखातिब होकर मुझसे फरमाने लगे कि तुम हैरान थे कि मेरा रिस्क मुझ तक कहाँ से पहुँचता है, ये लो अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे मेरा रिस्क पहुँचा ही दिया है। फिर जब सुबह हुई तो मैं उनसे रुखसत हुआ, और अब 30 बरस गुजर चुके हैं, मुझे मेरा राज़िक रिस्क आलम गैब से पहुंचा देता है। और फिर वो दरवेश खामोश हो गए।
حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ آگے بیان فرماتے ہیں کہ ہم بھی ان درویش جنہوں نے ہمیں یہ واقعہ سنایا ان کے یہاں رک گئے، اور جب شام ہوئی تو ہم نے ان کے ہمراہ نماز مغرب ادا کی، اور پھر اس کے بعد ایک شخص وہاں آیا جس کے سر پر ایک خوان رکھا ہوا تھا، اور اس نے وہ خوان وہاں پر رکھ دیا۔ ان درویش نے وہ خوان ہمارے آگے رکھ دیا اور پھر ہم سب نے مل کر اسے سیر ہو کر بھی کھایا، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت دیکھیے کہ اس خوان سے ہمارے کھانے کے بعد بھی کچھ کم نہ ہوا۔ پھر ان درویش نے اپنے پاؤں سے زمین پر ایک ٹھوکر لگائی اور وہاں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ ہم نے وہ پانی پیا اور خوب سیر ہو کر پیا، اور پھر وہ خوان اور پانی کا چشمہ دونوں یک وقت غائب ہو گئے۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب صبح ہوئی اور ہم ان درویش سے رخصت ہونے لگے اور ہم نے مصافحہ کرنا چاہا تو میں نے دیکھا کہ ان کا ایک ہاتھ ہی موجود نہیں تھا۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان سے حیرانگی کا اظہار کیا تو انہوں نے مجھ سے فرمایا کہ ایک روز کی بات ہے، ایک دن میں تازہ وضو کے لیے غار سے باہر نکلا اور مجھے ایک دینار ملا۔ میں نے وہ دینار اٹھا لیا کہ یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مجھے غیب سے عطا ہوا ہے۔ اسی وقت غیب سے آواز آئی کہ تو جھوٹا ہے اور تو کہتا ہے کہ تو متوکل ہے، اور میرا وعدہ بھی تجھ سے یہی تھا کہ تو نے توکل کیا تو میں تیرے رزق کا ذمہ دار ہوں، مگر تو نے اس دینار کو اٹھاتے ہوئے وعدے کو فراموش کر دیا۔ حضور بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان درویش نے آگے مجھ سے کہا کہ جب میں نے غیب کی وہ آواز سنی تو میں نے فوراً وہ دینار پھینک دیا اور اپنا وہ ہاتھ جس سے میں نے اللہ کی رضا کے بغیر وہ دینار اٹھایا تھا اسے بھی میں نے کاٹ پھینکا، اور اب 20 برس اس بات کو گزر چکے ہیں، لیکن آج بھی میں اپنی اس حرکت پر نادم ہوں اور اپنی نگاہیں آسمان کی جانب بلند نہیں کرتا، اور میں خود کو ملامت بھی کرتا ہوں کہ میں نے ایسی حرکت آخر کیوں کی۔ حضور بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے یہ بیان کیا تو فرمایا کہ اللہ کے سارے بندے ایسے ہی ہوتے ہیں جو ایک لمحہ کے لیے بھی یاد خداوندی سے غافل نہیں ہوتے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے بغیر کوئی کام نہیں کرتے، اسی لیے ان کے رزق کا اللہ تعالیٰ ذمہ دار ہوتا ہے اور وہ اپنے رزق کے لیے کبھی خوار نہیں ہوتے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت سیف الدین سیوستانی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر مبارک آج بھی سیوستان کے ایک پہاڑ پر موجود ہے، اور وہاں کے مقامی لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ دن میں ایک بار ارد گرد کے مختلف جانور جن میں شیر اور چیتے بھی ہوتے ہیں وہ بھی حاضری کے لیے اس درگاہ پر ضرور تشریف لاتے ہیں، کیونکہ یہی شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔